बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, गुज़श्ता 3 रोज़ से मुल्क के अंदर जो तनाव की कैफियत है, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो एक तनाव चल रहा था, एक शिदकी चल रही थी, आज फैसला सुना दिया गया। 25 करोड़ आवाम ने फैसला सुनाया और इसका ऐलान पेशावर के हॉकी स्टेडियम से एक जलसा आम से खिताब करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप सोहेल अफरीदी, महमूद अचकज़ई, मुस्तफ़ा अडवाज खोखर, असद कैसर, सलमान अकरम राजा और दिगर ने किया है। और उधर आपको ये भी बताते चले कि हुकूमत ने इमरान खान साहब को एक पेशकश की है, और वो पेशकश क्या की है वो आपके सामने रखेंगे। वो कहा जाता है ना कि कमान से निकला हुआ तीर और ज़बान से निकली हुई बात वापस नहीं आ सकती। अब ये कहा जा रहा है कि हमें बराबर फंसाया गया है और हम फंस कर रह गए हैं। तो हजूर वाला, आपको ये फंसाने के हवाले से ये किसने कहा था? किस खुद साख्ता दानिशवर ने आपको मशवरा दिया था कि आप जाकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुल्क के मकबूल तरीन लीडर, न सिर्फ पाकिस्तान के बल्कि जनूबी एशिया के मकबूल तरीन लीडर और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के कायद सबक वज़ीर इमरान खान साहब को आप लताड़ कर रख दें और उन्हें सींगों पर रख दें। पेशावर में क्या कहा गया? असद कैसर ने कहा कि पेशावर के जलसा आम से उन्होंने खिताब किया। बहुत बड़ी तादाद पेशावर में आवाम का जमा है, आवाम का इकट्ठ हुआ है। उस जलसा से खिताब करते हुए असद कैसर ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा ने यह साबित किया है कि खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान का मजबूत कला है और हमेशा ये कला रहेगा। ये समझते हैं कि किसी दौस और दबाव से इमरान खान साहब को या उनके साथियों को झुका लेंगे तो ये उनकी खाम ख्याली है। ये असद कैसर साहब जलसा आम से खिताब कर रहे थे और ये फरमा रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी अवाम से अमलन वोट का हक छीना जा चुका है। 17 सीटों वाले उनको हुकूमत दी गई है। उन्हें पाकिस्तान की अवाम, 25 करोड़ अवाम की गर्दनों पर मुसल्लत किया गया है। ताकतवर हल्के चाहते हैं कि वोट पाकिस्तानी अवाम के पास नहीं होगा, बल्कि ये जैसे चाहेंगे खुद हुकूमत ये बना कर देंगे या हुकूमत में ये लोगों को बिठाएंगे। नवाज शरीफ खुद एक बुजुर्ग खातून यास्मीन राशिद से हारा हुआ है और आज ये 17 सीटों वाले मुल्क के लिए कानून साजी कर रहे हैं। पाकिस्तानी कौम इस आइन शिकनी को किसी सूरत तस्लीम नहीं करेगी। हम इस कानून शिकनी को किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। इसी सिलसिले में वहाँ पर जलसा आम से नारे लगाए गए, पुरजोर नारे लगाए गए, जिनमें टी चौक का जिक्र किया गया। और उन नारों का जवाब असद कैसर ने देते हुए कहा कि सोहेल अफरीदी जब टी चौक की कॉल देंगे तो हम सरों पर कफन बांध कर टी चौक की तरफ जाएंगे और उस वक्त तक वापस नहीं लौटेंगे जब तक अपना हम मकसद हासिल नहीं करेंगे। हम वहाँ रहेंगे, हम घर वालों को बता कर जाएंगे कि या हम गाजी होंगे या फिर शहीद होंगे। और जुनैद अकबर जो खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई सदर है, वो कहाँ पीछे रहने वाले थे। उन्होंने कहा, हमें डराने की कोशिश करने वालों, और देख लो क्या लोग डर गए हैं। जो बयानिया आप बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो बयानिया आपके मुंह पर मारा जाएगा। एस्टेब्लिशमेंट हमारी हुकूमत कराई, फिर हमने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगाया। उन्होंने ये भी कहा कि एस्टेब्लिशमेंट ने हमसे निशान छीना, यानी कि हमसे इंतखाबी निशान छीना और हमें बेनाम व निशान कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बेनाम व निशान किया गया। नाज़रीन, जानते हैं आप कि 13 जनवरी की स्याह रात का वो फैसला, जब उस वक़्त के एक मोहरे काजी फाइसा ने जर्नैलों के आगे दुम हलाते हुए और उनके मावन साथी जो है जस्टिस मुशर्रफ हलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, उन्होंने एक ऐसा फ़ैसला दिया जो पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन और अदलिया की तारीख का बदतरीन बदनुमा दाग है, जो किसी भी पाउडर से धुल नहीं जाता। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ से इंतखाबी निशान छीन लिया। काजी फाइसा ने 8 लोगों को, उन्हें कहा कि 8 लोगों के हकूक़ हैं, लेकिन 8 करोड़ लोगों के हकूक़ को उन्होंने
जूतों के नीचे रौंद कर रख दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बेनाम और निशान किया गया। बात यहाँ ख़त्म होती तो कोई बात नहीं थी, लेकिन बात आगे बढ़ती है और फिर ये होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान थे उन्हें आज़ाद डिक्लेयर किया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को इंतखाबी निशान दिया जाता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान देता है, किसी को बैंगन, किसी को कद्दू, किसी को जूता, तजी, कमीज़ इंतखाबी निशान अलाट करता है। और फिर ऊपर से वो चतर चलाकी ये करता है कि उनसे मिलते जुलते प्रॉक्सी खड़ी करके उनको इंतखाबी निशान अलाट करता है। लेकिन 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान की गयूर बाशऊर अवाम ने स्वात से लेकर राइम यार खान तक और जीबी से लेकर कराची और ग्वादर के साहिलों तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों को चुन चुन कर ठप्पे लगाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लैंड स्लाइड विक्ट्री दी। उस रात इनके हाथ पाँव फूल गए। जब नताइज आना शुरू हुए तो हायरार्की एक बार फिर गर्दश में आई और जीत को हार में बदला गया। फॉर्म 45 को फॉर्म 47 में बदलकर इलास्टिक शुदा शलवारें पहनाकर इन मोरू को पाकिस्तानी कौम की गर्दनों पर मुसल्लत किया गया, नफ्ज किया गया। लेकिन पाकिस्तानी कौम ने इन मोरू को, इनकी हुकूमत को मानने से इनकार कर दिया, यकसर इस हुकूमत को मुस्तरद कर दिया और अपने हकूक़ के लिए जिदोजहद करना शुरू कर दी और अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर निकल आए। सब कुछ करने के बावजूद 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम, अदलिया को बाजीचा अतफाल बनाने के बाद, मोरू को मुसल्लत करने के बाद, सब कुछ करने के बावजूद भी हजूर वाला अवाम इनके काबू में नहीं आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान साहब, इनका ख्याल था कि हम उसको झुका देंगे, लेकिन वो झुका नहीं है। तो फिर उन्होंने मोरे लॉन्च किए। मोरे लॉन्च करने के बाद जब उनसे भी कोई काम नहीं चला तो फिर ये खुद बराह रास्त सामने आ गए और उन्होंने इमरान खान साहब से इजहार किया मुखालफत का और कहा कि तुम होते कौन हो हजूर वाला, आप तो यहाँ पर आपके हाथ में इस वक्त बंदूक है, आप बंदूक छोड़कर आप किसी जगह का, किसी गली मोहल्ले का कौंसल का इलेक्शन भी लड़ कर देखें, लग पता जाएगा। आप ये हूटर शूटर प्रोटोकॉल की जो गाड़ियां हैं ना, इनके बगैर किसी दिन अवाम में जाकर देखें, आप लग पता जाएगा कि कितने 20 का 100 होता है। एस्टेब्लिशमेंट ने हमसे निशान छीना, रियासत ने 26 नवंबर को हम पर गोलियां चलाई, फिर भी हम जमहूरियत के साथ खड़े रहे। अगर आप समझते हैं कि हम डर जाएंगे तो ये आपकी गलतफहमी है। हम इमरान खान का साथ किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। इतवार के दिन कोहाट में हम एक और जलसा कर रहे हैं, यानी आने वाले इतवार को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोहाट में एक और जलसा करने जा रही है और खैबर पख्तूनख्वा की ज़मीन जो है वो गर्म हो चुकी है। ये मोबिलाइजेशन है जो ये बात का इंदिया दे रही है, इशारा दे रही है। एक तारीख उठने को है और उस तारीख का आखिरी पड़ाव टी चौक होगा। और जिस तरह मुकर्रीन ने कहा कि अब की बार हम पूरी तैयारी के साथ आएंगे और एक और 26 नवंबर नहीं होने देंगे। मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा, जी नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि कौमी लीडर इमरान खान को गद्दार और सिक्योरिटी रिस्क कहा गया। पेशावर इस बयान की मजम्मत करता है, पाकिस्तान इस बयान की मजम्मत करता है। इस मुल्क में बानी पाकिस्तान की बहन फातिमा जना को भी गद्दार वतन कहा गया। यही रवश रही कि हमने अवाम के मकबूल लीडर को नहीं मानना, बंद कमरों में बैठकर फैसले करने हैं, तो ये फैसले हमने किसी सूरत तस्लीम नहीं करने। ये मुस्तफ़ा नवाज खोखर का कहना था कि यहाँ पर पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान बना है और उस शख्स को गद्दार करार दिया गया और उस शख्स को सिक्योरिटी रिस्क करार दिया गया जिसने एस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़े होकर अपना हक छीनने की कोशिश की। ये सिलसिला पाकिस्तान बनने के साथ ताहाल कायम है, लेकिन हम अब इसको नहीं मानेंगे। ये कहना था मुस्तफ़ा नवाज खोखर का।
پشاور جلسے میں ناظرین آپ کو بتاتے چلے کہ اہم جو قرارداد پیش کی گئی ہے اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں، ہم پاکستانی عوام عمران خان کو قومی ہیرو اور منتخب حقیقی وزیر اعظم مانتے ہیں۔ ہم اس بات کو مسترد کرتے ہیں کہ وہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان، بشرا بی بی اور تمام سیاسی قیدیوں کو انصاف فراہم کیا جائے اور فوراً رہا کیا جائے۔ یہ پشاور جلسے میں قرارداد پیش کی جا رہی ہے۔ عمران خان کو اہل خانہ اور وکلاء سے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ تمام سیاسی شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں کسی بھی گورنر راج کی ہم مخالفت کرتے ہیں۔ ہم ڈی جی آئی ایس پی آر کے پریس کانفرنس میں استعمال کیے گئے الفاظ اور لہجے پر شدید ترین تنقید کرتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں۔ ایک غیر منتخب سرکاری ترجمان نے منتخب عوامی نمائندے کے لیے غیر مہذب زبان استعمال کی۔ یہ جنید اکبر صاحب نے قرارداد پیش کی۔ ان کا یہ کہنا تھا انشاءاللہ عمران خان کا نام اگلی نسلوں تک رہے گا۔ آپ اس کے خلاف جو بھی بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے وہ آپ کے منہ پر مارا جائے گا۔ اقبال فریدی صاحب ہیں، انہوں نے خطاب کیا کہ سرکاری ملازم ہوتے ہوئے آپ کیسے ایک سابق وزیر اعظم کو للکار رہے ہو؟ عمران خان 25 کروڑ عوام کا نمائندہ ہے۔ آپ پہلے عوام میں جا کر کونسل تو بنو، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ 4.5 کروڑ عوام کے وزیر اعلیٰ پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے حملہ کیا۔ اسے پتہ ہونا چاہیے کہ وہ عوام کا منتخب نمائندہ اور 25 کروڑ عوام کے لیڈر عمران خان کا انتخاب ہے۔ یہ مینا خان افریدی نے پشاور جلسے میں خطاب کرتے ہوئے بات کی ہے۔ ڈی جی نے کبھی دوسرے صوبے کے وزیر اعلیٰ پر بات نہیں کی اور صرف ہمیں نشانہ بنایا۔ اگر آپ کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سے تکلیف پہنچتی ہے، تو یہ تکلیف آپ کو ہم دیتے رہیں گے۔ شفیع جان نے کہا آپ نے سہیل افریدی سے متعلق جو الفاظ استعمال کیے ہیں اس پر آپ کو معافی مانگنی پڑے گی۔ ہم معافی منگوائیں گے، آپ کو جواب دینا پڑے گا، ہم آپ سے جواب لیں گے۔ یہ شفیع خان افریدی خطاب کر رہے تھے، شفیع جان خطاب کر رہے تھے جو معاون خصوصی ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے، وزارت اطلاعات ان کے پاس ہے۔ تیمور جگڑا نے بھی وہاں خطاب کیا۔ انہوں نے کہا نیشنل سیکیورٹی رسک کون ہے، ہمارا ہیرو کون ہے یا ہمارا لیڈر کون ہے، اس بات کا فیصلہ آپ کون ہوتے ہیں کرنے والے؟ اس بات کا فیصلہ پاکستان کی 25 کروڑ عوام کرے گی، یہ ان کا کہنا تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی پر عدت کا گھٹیا کیس بنایا گیا، یہ شاہد خان خٹک کا کہنا تھا۔ قید تنہائی میں قصوری چکی میں رکھا گیا۔ خاتون سے ڈرتے ہو، لعنت بھیجتے ہیں ہم تم پر، بے شرم ہو اور تم بے شرم ہو۔ تم نے میرے لیڈر کی بہنوں کو سڑکوں پر گھسیٹا، وہ آہیں سسکیاں کانوں میں ابھی تک موجود ہیں۔ یہ سب یاد رکھا جائے گا، بدلہ لیں گے، سود سمیت بدلہ لیں گے۔ یہ شاہد خٹک صاحب کا جو پارلیمانی لیڈر ہے پاکستان تحریک انصاف کے قومی اسمبلی میں، ان کا یہ کہنا تھا۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں، فوج کے اندر ایک اضطراب پایا جاتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے اندر اضطراب پایا جاتا ہے۔ وہ اضطراب کیا ہے؟ وہ اضطراب ان کے اندر یہ پایا جاتا ہے کہ جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر نے نام لے کر تصدیق کی اور جن القابات سے نوازا لوگوں کو، غم و غصے کی شدید لہر اٹھی۔ فوج کو اس بات کا ادراک ہو چلا ہے کہ ہم سے یہ غلطی ہو چکی ہے، ہم سے یہ بلنڈر ہو چکا ہے۔ اسی لیے انہوں نے کاوشیں کی، اپروچ کی، اپنے گھوڑے دبائے، اور گزشتہ روز جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی طرف سے پریس کانفرنس کی گئی تھی، یہ پریس کانفرنس جو کی گئی تھی وہ بڑی میچور پریس کانفرنس تھی، اور وہ چلتی آگ پر اس کو میں آپ کو ناظرین بتاتا چلوں کہ اسد کیسر، بیرسٹر گوہر اور سلمان رقم راجہ یہ وہ اشخاص ہیں جن کو اپنی زبان پر غیر معمولی کنٹرول حاصل ہے۔ یہ الفاظ کا چناؤ بڑے محتاط طریقے سے کرتے ہیں، اور بالخصوص سلمان رقم راجہ جانتے ہیں کہ کون سا لفظ کس موقع پر بولنا ہے اور وہ کس تیر کی حیثیت رکھتا ہے، اور کون سا لفظ ایک پھول کی حیثیت رکھتا ہے۔ اور جو گفتگو انہوں نے کی، پاکستان بھر سے اس گفتگو کو سراہا گیا۔
اور خوش آئند قرار دیا گیا۔ یہ سب ہونے کے باوجود پاکستان جو حکومت ہے پاکستان کے اندر، جو سیٹ اپ ہے اس وقت، جو حکومت کر رہا ہے، ان کی طرف سے ایک اور پیشکش سامنے آئی ہے، اور وہ بھونڈی پیشکش ہے، وہ مائنس عمران کی پیشکش ہے، جس پر مسٹر گور نے کہا تھا کہ -1 نہیں ہوگا، پھر مائنس سب ہوگا۔ وہ جو رفیق تارڑ صاحب ہیں، مرحوم صدر پاکستان رہے ہیں، جو شریف مر گئے، وہ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، جو صدر پاکستان نہیں، شریف خاندان کے نوکر تھے، وہ ایسا شخص تھا کہ جو بریف کیس بھر کر ججز کے ضمیر کو خریدنے کے لیے بلوچستان چلا گیا، کوئٹہ چلا گیا، اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان پر حملہ کر دیا۔ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان طاقتور ہوتی تھی، یہ آج کی طرح سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں ہے جو کہ جس کے فیصلوں کو کوئی مانتا ہی نہیں ہے۔ اس وقت کے جو چیف جسٹس تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے، جسٹس سجاد علی شاہ، انہوں نے بھاگ کر وہاں سے جان بچائی تھی۔ اس کا پوتا عطا تارڑ یہ فرما رہا ہے کہ بھائی پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے لا تعلقی کا اظہار کرے، ان کا جو بیانیہ ہے، ان کا جو نیریٹو ہے، جو انہوں نے بنایا ہوا ہے، اس سے لا تعلقی کا اظہار کرے، اور ہم ان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور تم کون ہوتے ہو بھائی یہ فیصلہ کرنے والے؟ یہ یاد رکھے حضور والا کہ پاکستان تحریک انصاف کا نام عمران خان ہے، اور عمران خان کا نام پاکستان تحریک انصاف ہے۔ یہ آپ کیوں بھول جاتے ہیں؟ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے باہر کی، جس طرح سلمان رقم راجہ صاحب نے کل فرمایا تھا کہ ہم کوئی سیر زدہ لوگ نہیں ہیں، ہم ایک عام سے کارکن ہیں، عام سے عوام ہیں۔ تو یہ آپ لوگ بھول جاتے ہیں یار، کیوں بھول جاتے ہیں؟ نظر میں نے گزشتہ روز عمران خان صاحب کی کچھ بایوگرافی، کچھ ان کے حوالے سے تاریخ، کچھ چھان بین کی میں نے، اور میں نے ایک ٹویٹ کیا، وہ ٹویٹ پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں۔ وہ ٹویٹ میں نے یہ کیا تھا کہ کرکٹ کے جان دیدہ مبصرین اور شعراء آفاق کھلاڑی اس امر پر متفق ہیں کہ عمران خان جب میدان میں جلوہ گر ہوتا تھا تو گویا ایک شخص نہیں، پوری ایک کیفیت اترتی تھی۔ اس کی آمد ہی مخالفین کے دلوں میں ایک انجانہ اضطراب برپا کرتی تھی، ان کی سوچ کی تنابیں ڈھیلی پڑ جاتی اور ذہن پر ایسی گہری گرہ پڑتی کہ معمولی لغزش بھی بھاری خطاؤں میں بدلنے لگتی۔ یہی وہ لمحہ ہوتا جب عمران اپنی مخصوص بردباری اور آئینی اعصاب کے ساتھ کھیل کی کمان سنبھال لیتا، رفتہ رفتہ میچ کا ہر موڑ، ہر چال، ہر دھڑکن اس کی مرضی کے تابع ہونے لگتی، اور انجام کار فتح اس کے قدموں میں آ کر ٹھہر جاتی، جیسے اسے اسی کی نصیب میں لکھا گیا ہو۔ یوں لگتا تھا کہ وہ میچ کھیل نہیں کھیل رہا، بلکہ اعصاب و ادراک کہ اس جنگ میں ایسی ذہنی بالادستی قائم کر رہا ہے جو بہت کم کھلاڑیوں کے حصے میں آتی، اس کی وجودگی ہی ایک روایت بن جاتی، اور اس کا ہر قدم گویا تاریخ کے اوراق پر ایک نیا مصرع رقم کر دیتا۔ یہ وہ کپتان ہے حضور جس کے بارے میں دنیا کہتی ہے، نہ میں کہتا ہوں اور نہ آپ کہتے ہیں۔ میں نے عمران خان صاحب کا کبھی ان کے اب کرکٹ کی ان کی میں وہ ویڈیو نکال کر دیکھتا ہوں 92 کا، جب عمران خان صاحب نے ورلڈ کپ جیتا تو مجھے اس وقت تھوڑا سا پتہ ہے کہ مارچ میں جیتا تھا، رمضان تھا، تو وہ میچ میں نے اپنے بڑے بھائی کے ساتھ ریڈیو پر وہ سنا تھا، کیونکہ اس وقت میں چھوٹا سا تھا، تو مجھے یہ شوق ہوا کرتا تھا، اور وہ جیت آج تک میرے کانوں میں گونج رہی ہے۔ تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو شکست دیں گے، وہ جیت چکا ہے، وہ آپ ہار چکے۔ تو ناظرین، یہ تھی لیٹسٹ اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ ہمیشہ کی طرح یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سبسکرائب بھی کیجیے گا، لنک شیئر بھی کیجیے گا، ٹلی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ آپ ہمیشہ میری دعاؤں میں رہتے ہیں، اس التماس کے ساتھ کہ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔